एक दिन आएगा, जुमे का दिन होगा, जुमा की रात गुजरेगी, रात और दिन जुदा हो रहे होंगे, और रात कहेगी कल आऊंगी, दिन कहेगा मैं अब जा रहा हूँ। परिंदे घोंसलों से निकल रहे होंगे और इंग्लैंड वाले जॉब पे जाने के लिए फटाफट नाश्ते कर रहे होंगे। चलो जो कुछ लफ्ज़ है लप्पू में छुपाओ तो बस खाओ। और मैंने एक गोरे को देखा, टॉयलेट में भी जा रहा था, खा भी रहा था, हेठों कड़दा पे और तू पांदा पे। तो बड़ी रंगीन सुबह होगी। दुकानदार दुकानों को भागे जा रहे हैं, जमींदार खेतों में जा रहे हैं। अब हमारी सकाफत, औरत नाश्ते के लिए आटा गूंद रही है, कोई आटा गूंद के रोटी बना रही है और तवे पे ऐसे डाल रही है, और कोई बच्चे को नवाला बना के यहाँ तक लाई है उसके मुंह में। और मेरे नबी ने फरमाया कि दुकान पे दुकानदार से गाहक कपड़ा खरीद रहा होगा और वो कपड़े को नाप कर कैंची ऐसे उसने रखी होगी और गाहक जेब से पैसे निकाल के गिन रहा होगा। इतना नक्शा मेरे नबी ने खींचा। परिंदे उड़ उड़ के आ रहे होंगे और मंडियां खुल रही होंगी, बाजार खुल रहे होंगे, शाही ताज पहने जा रहे होंगे, कहीं शादी हो रही होगी, कहीं नगमे हो रहे होंगे, कहीं रक्स हो रहा होगा कि फ़इज़ा जाअति ताम्मतुल कुबरा, एक खौफनाक आवाज आएगी, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, जमीन कांपने लगी, इज़ा शम्सु कुव्विरत, सूरज अंधा हो जाएगा, वइज़न नुजूमु कदरत, तारों की रोशनी खत्म हो जाएगी, वइज़ल जिबालु सुय्यरत, पहाड़ रेत बन जाएंगे, वइज़ल इशारु उत्तिलत, जानवरों को कोई पूछने वाला नहीं होगा, वइज़ल बिहारु सुज्जिरत, समंदरों में आग लगेगी। ये थोड़ा सा नक्शा मैं आपको बता रहा हूँ। इज़ा समाउन फतरत व इज़ल कवाकिबु इंतसरत व इज़ल बिहारु फुज्जिरत व इज़ल कुबूरु बुअसिरत अलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत। और जब वो धमाका होगा तो माँ के हाथ का नवाला बेटे के मुंह में नहीं जाएगा, नीचे गिर जाएगा। तवे पर जाती हुई रोटी तवे पे नहीं जाएगी, नीचे गिर जाएगी। दुकानदार की कैंची कपड़ा नहीं काटेगी, नीचे गिर जाएगी। गाहक के पैसे आगे जाने की बजाय यूं बिखर जाएंगे। खेत में हल चलाने वाले का हल उड़ के इधर जाएगा, वो इधर जाएगा। परिंदे आवाजें निकालेंगे और आवाज तेज होते होते सूरज को अंधा होता देखेंगे, सितारों को अंधा होता देखेंगे। इंसान सबसे आखिर में मरेगा। पहाड़ों को रेत बनता देखेंगे, 7 समंदरों में आग देखेंगे। इंग्लैंड के तो चारों तरफ ही पानी है, आग भड़केगी। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल के आग है तो समंदरों में आग लग जाएगी। मछलियां तड़पती हुई बाहर निकलेंगी, जानवर भागेंगे, मां भागेगी। मेरा रब कहता है यौम तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्दअत, जिस मां ने छाती से बेटे को लगाया होगा दूध पिलाने के लिए, ऐसे उछाल के फेंक देगी, तू मर मैं बच जाऊं। जो बूढ़ी माँ को लेके जा रहा होगा वो माँ को धक्का देगा और खुद इधर भागेगा। बीवी खामन से भागेगी, खामन बीवी से भागेगा, बच्चे माँ बाप से भागेंगे, माँ बाप बच्चों से भागेंगे, दुकानदार दुकानें छोड़ के भागेंगे, खजाने वाले खजाना छोड़ के भागेंगे, हुकूमतों वाले तख्त से भागेंगे। लेकिन आज भागने की कोई जगह नहीं है। एकदम आसमान फटेगा, सितारे बर्बाद होंगे, समंदरों में आग लगेगी, हिमालय पहाड़ भी रेत बन के उड़ने लगेगा और इंसान फिर पतंगों की तरह, परवानों की तरह उड़ने लगेंगे और फिर सब मौत की नींद सो जाएंगे। कोई रोने वाला नहीं, कोई कफन देने वाला नहीं, कोई कब्र खोदने वाला नहीं, कोई आंसू बहाने वाला नहीं। सबसे आखिर में शैतान पकड़ा जाएगा। जब इजराइल आएगा ना तो जमीन में डाई लगाएगा, डाइव करेगा, रो जाके दूसरी तरफ से निकलेगा, आगे फिर मौत का फरिश्ता, फिर वो डाइव लगाएगा और जमीन के अंदर से तीसरी तरफ निकल जाएगा, आगे मौत का फरिश्ता होगा, फिर वो डाइव लगाएगा और चौथी तरफ निकलेगा, आगे मौत का फरिश्ता खड़ा होगा। फिर वो बेबस होके कहेगा मुझे कहाँ ले जाओगे? क्या जो तूने मांगा था
تیرے ٹھکانے جہنم کی طرف. سب سے آخر میں شیطان مرے گا، پھر پہلے آسمان کے فرشتے مریں گے، آسمان بکھر جائیں گے، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، پھر چھٹا، پھر ساتواں. پھر اللہ اسرائیل سے پوچھے گا کون باقی ہے؟ کہے گا یا اللہ عرش کے فرشتے 4 اور ہم 4، جبریل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل. تو میرا اللہ فرمائے گا فَلْيَمُتْ حَمَلَةُ الْعَرْشِ، عرش کے فرشتوں کی روح نکال لے. تو عرش اللہ کے امر سے کھڑا ہو جائے گا اور فرشتے گر کے مر جائیں گے. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی ہے؟ اللہ کو تو پتا ہے. کہے گا یا اللہ یہ ہم 4 باقی ہیں. فَلْيَمُتْ جبریل و میکائیل، جبریل و میکائیل کی جان نکال لے. تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا یا اللہ ان کو تو بچا لے. اللہ کہیں گے اسکت فقد كتبت الموت على من كان تحت عرشی، خاموش ہو جاؤ، میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے. اگر میں کسی کو زندہ رکھتا تو اپنے حبیب کو رکھتا، میں نے اسے بھی موت کا پیالہ پلایا. پھر اللہ کہے گا کون باقی؟ کہیں گے یا اللہ اسرافیل اور میں. اسرافیل سور پھونک رہا ہوگا تو اللہ کہیں گے فَلْيَمُتْ اسرافیل، جان نکال لے اس کی. تو سور اڑ کے عرش کے ساتھ لٹک جائے گا اور اسرافیل گر جائے گا. پیچھے رہ گیا ساڑا بیلی اسرائیل کلا. تو اللہ فرمائے گا کون باقی؟ ہماری تو ٹانگیں کانپتی رہیں، جو کانپیں ٹانگتی رہیں موت کے ڈر سے. آج اسرائیل نے بھی پتہ لگ جانا ہے، وہ بھی نہیں کرے گا کیونکہ سب کی جان نکالتے اسے کیا پتہ چلتا ہے. آج وہ اپنے نکلنی ہے تو وہی ایسے ایسے کر رہے گا. اللہ کہے گا کون باقی؟ کہ اللہ تو میں ہی باقی. مت فإنک خلق من خلقی، مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے. تو اسرائیل اتنی خوفناک چیخ مارے گا کہ اگر زمین آسمان سلامت ہوتے پھٹ جاتے، اتنی چیخ مارے گا اور مر جائے گا. اور پھر میرا اللہ کہے گا این الملوک، کدھر گئے بادشاہ؟ پھر کہے گا این الجبارون، کدھر گئے ظالم فرعون؟ پھر اللہ کہے گا این المتکبرون، کدھر گئے تکبر کرنے والے؟ کوئی ہو تو جواب دے. پھر اللہ کہے گا لمن الملک اليوم، آج کون ہے بادشاہ؟ آج کس کی حکومت ہے؟ تو پھر کوئی ہے نہیں جواب دینے والا. اللہ کہے گا خود للہ الواحد القہار، آج اکیلے طاقتور اللہ کی حکومت ہے. انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وسأعیدها، میرے بندو میں نے تمہیں بنایا، دنیا کو بنایا، پھر تمہیں مارا، پھر دنیا کو فنا کیا، اور پھر جلد تمہیں دوبارہ زندہ کروں گا. او میرے بھائی بہنوں، یہ وہ دن ہے وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة، القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. کیسے طاقتور لہجے میں اللہ نے اس کی بربادی بتائی ہے. تو اپنی آخرت بچا کے بادشاہ بھی بن جاؤ تو اللہ راضی ہے. آخرت بچا کے اللہ کے حبیب کو راضی کر کے بادشاہ بھی بن جاؤ تو اللہ راضی ہے.